अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं लाहौर न्यूज़ और मैं हूं सवेरा खालिद। बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत की तुलबा के लिए बाइक स्कीम, ऐलानात कुछ, हकाइक कुछ और। तुलबा को बाइक की पूरी कीमत खुद अदा करनी होगी। हुकूमत सिर्फ सूद अदा करेगी। दस्तावेजात के मुताबिक पेट्रोल स्कूटी की कुल कीमत 2,75,000, डाउन पेमेंट 1,70,000 रुपए है। गरीब तालिब इल्म को सबसे पहले 1,70,000 बैंक में जमा करवाना होंगे। बाकी 1,05,000 लोन की रकम सिर्फ 2 साल में बैंक को वापस करना होगी। आपको अपडेट किया जा रहा है कि पंजाब हुकूमत की तुलबा के लिए बाइक स्कीम कुछ और है, ऐलानात कुछ और हकाइक कुछ और। तुलबा को बाइक की पूरी कीमत खुद अदा करनी होगी। हुकूमत सिर्फ और सिर्फ सूद अदा करेगी। दस्तावेजात के मुताबिक पेट्रोल स्कूटी की कुल कीमत 2,75,000 जबकि डाउन पेमेंट 1,70,000 रुपए है। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं। नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ सामिया सईद हमारे साथ मौजूद हैं। सामिया, बताइएगा ये क्या मामला है? जी बिल्कुल, हुकूमत पंजाब की जानिब से बाइक स्कीम शुरू की गई थी। अब जब स्टूडेंट्स जो हैं वो बाइक स्कीम के लिए, बाइक लेने के लिए जब बैंक ऑफ पंजाब से राब्ता किया गया तो वहीं से यही इंफॉर्मेशन मिली है कि तलबा को बाइक की पूरी कीमत जो है वो खुद अदा करनी होगी। हुकूमत सिर्फ जो है वो सूद की पेट्रोल स्कूटी की जो कुल कीमत है वो 2,75,000, डाउन पेमेंट जो उसमें देनी है वो 1,70,000 रुपए जमा करवानी है। गरीब तालिब इल्म को सबसे पहले बैंक में 1,70,000 रुपए जमा करवाना है और बैंक हुकाम की जानिब से ये बताया जा रहा है कि 2 रोज के अंदर अंदर 1,70,000 जो है वो बैंक में जमा करवाना लाजिम है। बाकी 1,05,000 लोन की कीमत जो है वो सिर्फ 2 साल में बैंक को लौटानी होगी। स्कूटी लेने वाले को हर माह 4,375 रुपए की किस्त अदा करना है। सबसे पहले अगर एक तालिब इल्म ने बाइक लेनी है तो वो सबसे पहले बैंक में 1,70,000 रुपए जमा करवाएगा। उसके बाद जो बैंक से लोन लिया हुआ है 1,05,000 उसको 2 साल में जो है वो अदा करना है और हर माह की जो किस्त है वो 4,375 रुपए अदा करनी होगी। हुकूमत ने इंश्योरेंस की कीमत भी 5% से कम करके जो है वो 3% कर दी है और बैंक हुकाम की जानिब से बताया जा रहा है कि बैंक ऑफ पंजाब और हुकूमत के दरमियान जो है वो डाउन पेमेंट का अदायगी का मामला हुआ था। डॉक्यूमेंट तैयार करने के जो चार्जेस हैं वो 2,000 लिए जाएंगे और वेरिफिकेशन के जो 1,500 चार्जेस हैं वो भी अलग से लिए जाएंगे। भारी भरकम डाउन पेमेंट के बाइस तालिब इल्म का जो रुझान है वो भी कम होता जा रहा है बाइक की तरफ। लाहौर के बेशतर बैंक ऑफ पंजाब बाइक लेने वालों की राह तकने लगी हैं और तालिब इल्म की जानिब से यही तलबा की जानिब से यही कहा जा रहा है कि 1,70,000 रुपए एडवांस जमा करवाने की जो रकम है वो कहाँ से लाएं, क्योंकि ये एक बड़ी भारी भरकम रकम है जो एक स्टूडेंट के लिए देना जो है वो बहुत ही मुश्किल है। और स्टूडेंट की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि 2.25 लाख डाउन पेमेंट की रकम पास हो तो सेकंड हैंड बाइक क्यों ना खरीद लें। ठीक है सामिया, आप हमारे साथ ही रहिएगा। इसी पर मजीद तफसीलात जानने के लिए बात कर लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, आगाह कीजिए। ज़ैन से राबता बहाल करने की कोशिश करेंगे। आपको अपडेट किया जा रहा है अहम खबर के हवाले से कि पंजाब हुकूमत की तुलबा के लिए बाइक स्कीम, ऐलानात कुछ और हैं और हकाइक कुछ और। तुलबा को बाइक की पूरी कीमत खुद अदा करनी होगी। हुकूमत सिर्फ सूद अदा करेगी जबकि दस्तावेजात के मुताबिक पेट्रोल स्कूटी की कुल कीमत 2,75,000 रुपए है। डाउन पेमेंट 1,70,000 रुपए है। गरीब तालिबे इल्म को सबसे पहले 1,70,000 बैंक में जमा करवाना होंगे। बाकी 1,05,000 लोन की रकम सिर्फ 2 साल में बैंक को वापस करना होगी। आपको अपडेट किया जा रहा है कि पंजाब हुकूमत की तुलबा के लिए बाइक स्कीम का ऐलान किया गया था। इस हवाले से ऐलानात कुछ और थे और हकाइक कुछ और हैं। तुलबा को बाइक की पूरी कीमत खुद अदा करनी होगी। हुकूमत सिर्फ और सिर्फ सूद अदा करेगी। दस्तावेजात के मुताबिक पेट्रोल स्कूटी की कुल कीमत 2,75,000 है जबकि डाउन पेमेंट 1,70,000 रुपए है। गरीब तालिबे इल्म को सबसे पहले 1,70,000 रुपए बैंक में जमा करवाने होंगे जबकि बाकी 1,05,000 लोन की रकम सिर्फ 2 साल में बैंक को वापस करना होगी। आपको बताते चलें कि पंजाब हुकूमत ने बाइक स्कीम का ऐलान किया था और तुलबा को बाइक की पूरी कीमत अब खुद अदा करनी होगी। हुकूमत सिर्फ और सिर्फ सूद अदा करेगी। दस्तावेजात के मुताबिक पेट्रोल स्कूटी की कुल कीमत 2,75,000 है और डाउन पेमेंट 1,70,000 रुपए है। गरीब तालिब इल्म को सबसे पहले 1,70,000 रुपए बैंक में जमा करवाने होंगे। बाकी 1,05,000 लोन की रकम 2 साल में बैंक को वापस करना होगी।
آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ پنجاب حکومت کی طلباء کے لیے بائک اسکیم میں اعلانات کچھ اور تھے اور اب حقائق کچھ اور سامنے آ رہے ہیں۔ طلباء کو بائک کی پوری قیمت خود ادا کرنی ہوگی، حکومت صرف اور صرف سود ادا کرے گی۔ دستاویزات کے مطابق پیٹرول اسکوٹی کی کل قیمت 2,75,000 روپے ہے اور ڈاؤن پیمنٹ 1,70,000 روپے۔ طالب علم کو سب سے پہلے 1,70,000 روپے بینک میں جمع کروانے ہوں گے، باقی 1,05,000 لون کی رقم 2 سال میں بینک کو واپس کرنا ہوگی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ پنجاب حکومت کی طلباء کے لیے بائک اسکیم کا اعلان کیا گیا تھا اور اب حقائق کچھ اور سامنے آ رہے ہیں کہ طلباء کو بائک کی پوری قیمت خود ادا کرنی ہوگی، حکومت صرف سود ادا کرے گی۔ دستاویزات کے مطابق پیٹرول اسکوٹی کی کل قیمت 2,75,000 ہے اور ڈاؤن پیمنٹ 1,70,000 روپے ہے۔ غریب طالب علم کو سب سے پہلے 1,70,000 روپے بینک میں جمع کروانا ہوں گے، 1,05,000 لون کی رقم 2 سال میں بینک کو واپس کرنا ہوگی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ پنجاب حکومت کی جانب سے طلباء کے لیے بائک اسکیم کا اعلان کیا گیا تھا۔ طلباء کو بائک کی پوری قیمت اب خود ادا کرنی ہوگی، حکومت صرف سود ادا کرے گی۔ دستاویزات کے مطابق پیٹرول اسکوٹی کی کل قیمت 2,75,000 روپے ہے، ڈاؤن پیمنٹ 1,70,000 روپے ہے۔ طالب علم کو سب سے پہلے 1,70,000 روپے بینک میں جمع کروانا ہوں گے، باقی 1,05,000 لون کی رقم 2 سال میں بینک کو واپس کرنا ہوگی۔ آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ پنجاب حکومت کی طلباء کے لیے بائک اسکیم کا اعلان کیا گیا تھا، اعلانات کچھ اور تھے، اب حقائق کچھ اور سامنے آ رہے ہیں۔ طلباء کو بائک کی پوری قیمت خود ادا کرنی ہوگی، حکومت صرف سود ادا کرے گی۔ اسی پر مزید تفصیلات جاننے کے لیے بات کر لیتے ہیں، حکومتی موقف جاننے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان نے۔ سر بہت شکریہ سب سے پہلے آپ کے وقت کا، بتائیے گا اس خبر پر کیا کہیں گے آپ؟ نہیں، اصل میں یہ خبر تھوڑی سی ایسے نہیں ہے، میں تھوڑا سا اس کو کلیریفائی کرنا چاہوں گا۔ جی دیکھیں، جب یہ بائک اسکیم اناؤنس ہوئی تھی تو اس ٹائم پہ بالکل اناؤنسمنٹ یہی تھی کہ جو بائکس ہیں پیٹرول بائکس کے لیے 1.5 لاکھ کی فائنینسنگ حکومت فراہم کر رہی ہے، جی اور جو ای بائکس ہے اس کے لیے 2.5 لاکھ کی فائنینسنگ حکومت فراہم کر رہی ہے۔ جی تو یہ ایک تو پہلی بات ہے، فری بائکس تھی نہیں، یہ تو یہی تھا کہ اس کی قسطیں بچے دیں گے سود کے بغیر۔ اس کی 30% ہوتی ہے ڈاؤن پیمنٹ، جو 1.5 لاکھ کی بائک ہے اس کی 30% پیمنٹ بنتی ہے 45,000 روپے۔ جی تو جب یہ فگر سامنے آئی تو اس میں سی ایم صاحبہ نے کہا کہ جی یہ تو فگر بہت بڑی ہے، بچے نہیں دے پائیں گے، تو اس میں سے بھی جو 20,000 روپے ہے وہ حکومت پنجاب اس کو بیئر کرے گی۔ تو پیچھے 25,000 روپے بچوں نے ڈاؤن پیمنٹ کرنی اور باقی اس کی قسطیں ہو جانی تھیں۔ اور اسی طرح ای بائک چونکہ مہنگی تھی، وہ تقریباً 2.5 لاکھ تک فائنینسنگ تھی، تو اس کی 75,000 ڈاؤن پیمنٹ تھی، تو اس میں سے بھی ہم 20,000 روپے پے کر رہے تھے۔ اس میں یہ ہم نے جب بچوں نے بائک سلیکٹ کی تو ہم نے کیٹلاگنگ کر دی، بچوں نے اپنی مرضی سے اپنی پسند کی بائک سلیکٹ کی۔ کچھ بچوں نے اگر پیٹرول بائک جو تھی جو 1.5 لاکھ تک فائنینسنگ اویلیبل تھی، اس میں اگر انہوں نے 3 لاکھ کی فائنینسنگ والی بائک لینا چاہ رہے ہیں تو 3 لاکھ بینک فائنانس ان کو نہیں کر سکتا، بینک نے تو ان کو 1.5 لاکھ تک کی بائک کی فائنانس کرنی، اور یہ ہم نے ان کو کنوے کیا ہوا اور ہماری ویب سائٹ پر بھی موجود ہے یہ بات۔ اور اس کے علاوہ اس کے اندر ایک بڑا لمبا چوڑا پروسیجر ہے جس کے اندر بینک 2-3 دفعہ کال کرتا ہے۔ جب پہلی دفعہ ان سے کوائز چیک کرنے کے لیے کال کرتا ہے، وہ ریکارڈڈ کالز ہوتی ہیں، تب بھی ان کو یہی بتاتے ہیں کہ آپ کی 150,000 کی فائنینسنگ اپروو ہو چکی ہے، آپ کا نام قرعہ اندازی میں آ چکا ہوا ہے، تو آپ کون سی بائک لینا چاہیں گے۔ اگر وہ اس پہ انسسٹ کرتے ہیں کہ وہ 1.5 لاکھ سے اوپر کی بائک لینا چاہتے ہیں تو بینک پھر اسی ٹائم ان کو بتاتا ہے، پھر آپ کی اس کے اندر جو ڈاؤن پیمنٹ ہے وہ بڑھ جائے گی، کیونکہ ہم صرف 150,000 تک کی آپ کو پیمنٹ جو ہے ہمیں الاؤڈ ہے۔ اب اس پہ جو آپ بات کر رہے ہیں اس میں اگر کسی نے 275 کی بائک کی ہے تو اس میں پھر تھوڑا سا یہی مسئلہ ہے نا جی کہ وہ اس کے اندر 125,000 تو وہی زیادہ ہو گیا، جہاں کی اس کی فائنینسنگ کی 1.5 لاکھ کی فائنینسنگ 275 کی بائک ہو گئی۔ تو اس میں ایسی کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، کیونکہ آج بھی ان کے بچوں کے پاس چوائس موجود ہے کہ اگر وہ چاہیں تو وہ اپنی چوائس کو دوبارہ چینج کر سکتے ہیں، اور اس کی ہم نے پوری اس کے اندر ہم نے ایک رکھا ہوا ہے۔ ایک جب بچے جب اس کے اندر جب فائنلائز ہوتا ہے، پھر بچوں نے جب اپنا اکاؤنٹ کھولنا ہوتا ہے جا کے بینک کے اندر، تو اس ٹائم پہ بینک ان کو ایک لیٹر دیتا ہے، اس کو کہتے ہیں FOL فیسلٹی آفر لیٹر۔ اس کے اندر بھی ساری تفصیل لکھی ہوتی ہے کہ اس کے کیا اعداد و شمار ہوں گے، جس کے مطابق کتنے پیسے ان کو اپ فرنٹ دینے پڑیں گے اور کتنی ان کو منتھلی ان کو پیمنٹ دینی پڑے گی۔ اس میں ایک اور بات بتانا چاہوں گا کہ جب ہم نے پہلا اپنا ڈسٹریبیوشن فنکشن کیا ابھی چند روز پہلے 11 تاریخ کو، تو وہاں پہ کچھ بچیوں نے ای بائکس کے حوالے سے جب ان کو ڈسٹریبیوٹ کیا گیا تو انہوں نے سی ایم صاحبہ کے نوٹس میں لایا کہ جی ہماری ڈاؤن پیمنٹ بہت زیادہ ہے، تو ہم اتنی ڈاؤن پیمنٹ نہیں کر سکتے۔ تو سی ایم صاحبہ نے امیڈیٹلی اس ٹائم پہ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کو یہ کہا کہ آپ ان کی ڈاؤن پیمنٹ کے بارے میں اس کو ری ایڈجسٹ کریں۔ تو اگر جو 2.5 لاکھ کی بائک جس سے 75,000 کی ڈاؤن پیمنٹ تھی تو اس کی ہم نے سمری موو کر دی ہے،
اور انشاءاللہ وہ بہت جلد کیبنٹ سے 1-2 دنوں میں پاس ہو جائے گی. اور آپ دیکھیں گے کہ وہ جو 75,000 ڈاؤن پیمنٹ تھی بچوں کی، جس میں سے 20,000 پہلے حکومت دے رہی تھی اور 55,000 بچے خود دے رہے تھے، اس میں بھی بچوں کو اب 20,000 ہی ڈاؤن پیمنٹ کرنی پڑے گی. یہ سارا کچھ ابھی آلریڈی ان ورکس ہے. لیکن اس میں کہیں پہ بھی ہم نے کبھی بھی نہیں کہا تھا کہ بچوں کو ہم فری بائکس دیں گے. یہ پہلے سے یہی تھی بات کہ بچے بائک کی پیمنٹ خود کریں گے اور حکومت انٹرسٹ پے کرے گی، اور ڈاؤن پیمنٹ میں ہم نے حصہ ڈالا. اس میں ایک ایڈیشن اور یہ ہوئی کہ جب ہم نے قرآن اندازی کی، ہم نے جب دیکھا کہ جو بچے جیتے ہیں اس میں سے بہت بڑا نمبر 1,000+ کا نمبر آ گیا ان بچوں کا جن کے والد زندہ نہیں ہیں. جی. تو جو بینک کا کرائٹیریا جو کہ گارنٹی مانگتا ہے کہ کوئی گارنٹر ہو جس کے اگینسٹ ہم ان کو لون دیں، وہ اس کرائٹیریا سے باہر نکل گئے. تو امیڈیٹلی ہم نے وہ چیز سی ایم صاحبہ کے نوٹس میں لے کے آئے، اور مریم نواز شریف صاحبہ نے امیڈیٹلی اس کے اوپر فیصلہ دیا کہ جن بچوں کے والد زندہ نہیں ہیں اور اس کی وجہ سے وہ کرائٹیریا میں پورے نہیں آ رہے، تو حکومت پنجاب ان کو فری بائک دے گی. جی. تو اس میں تقریباً 1800 بچوں کو بائک فری ملنے جا رہی ہے. جی. تو ہم نے تو ہر جگہ کوشش کی ہے کہ جہاں پر جس لیول تک ہم فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں ہم کریں. لیکن اگر کوئی ایسا کیس ہے جو کہ آپ کی نظر میں ہے تو میں نے آلریڈی اس کا نوٹس لیا ہے، کیونکہ میں نے یہ ٹکٹس دیکھے تھے، اور منڈے کو انشاءاللہ آئی گو ٹو بینک آف پنجاب. اور یہ ساری چیزیں جو بچوں تک کنوے وہ کرتے ہیں یہ ساری ریکارڈڈ کال کے تھرو ہوتی ہیں. اور انشاءاللہ بالکل میں آپ کو یہاں پر یقین دلانا چاہتا ہوں کہ کسی بچے سے ایک پیسہ ہی فالتو لیا جائے گا. جن بچوں نے اپنی بائک ریسیو کی 11 تاریخ کو اور انہوں نے پیمنٹ زیادہ کر چکے ہوئے تھے اور ڈاؤن پیمنٹ، انشاءاللہ جب کیبنٹ کا فیصلہ 2 دنوں میں آ جاتا ہے اور ان کی اپروول ہو جاتی ہے تو ان کو وہ پیسے فالتو جن سے لیے گئے ان کو واپس کیے جائیں گے. جی ٹھیک ہے سر، اس حوالے سے بھی اپڈیٹ کیجیے گا کہ طلباء کا زیادہ تر رجحان ای بائکس کی طرف ہے، لیکن اب ڈاؤن پیمنٹ کی رقم دیکھ کر طلباء کا جو رجحان ہے وہ تبدیل ہو رہا ہے. اور جیسا کہ آپ نے بتایا کہ سی ایم صاحبہ کے بھی آرڈرز آ چکے ہیں کہ ڈاؤن پیمنٹ کو کم کیا جائے. کیا سمجھتے ہیں ڈاؤن پیمنٹ کی رقم کتنی کم ہو پائے گی؟ ڈاؤن پیمنٹ کی رقم جس طرح کے 25,000 روپے ڈاؤن پیمنٹ ہے 1.5 لاکھ کی بائک کے اوپر، پیٹرول بائک کے اوپر، تو 2.5 لاکھ تک جو بھی ای بائک ہوگی اس کے اوپر بھی 25,000 کے اوپر ہی پیمنٹ آ جائے گی ڈاؤن پیمنٹ. جو اس کی 50,000 پہلے تھی، 75 ٹوٹل بنتی تھی، 20,000 حکومت دے رہی تھی، 55,000 اسٹوڈنٹ دے رہے تھے. تو اب وہ 25,000 اسٹوڈنٹ دیں گے اور 50,000 اس کا بھی ہر پر بائک جو ہے وہ بھی ایکسپینس گورنمنٹ بے کرنے جا رہی ہے. انشاءاللہ اور کیبنٹ سے بہت جلد اس کا اپروول آ جائے گا اور اس کی امپلیمنٹیشن شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے، ابھی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان. آپ کو بتاتے چلیں کہ پنجاب حکومت کی طلباء کے لیے بائک اسکیم کا اعلان کیا گیا تھا اور طلباء کو بائک کی پوری رقم خود ادا کرنی ہوگی. حکومت صرف انٹرسٹ پے کرے گی اور دستاویزات کے مطابق پیٹرول اسکوٹی کی کل قیمت 2,75,000 ہے، جبکہ ڈاؤن پیمنٹ 1,70,000 روپے ہے. غریب طالب علم کو سب سے پہلے 1,70,000 روپے بینک میں جمع کروانے ہوں گے اور باقی 1,05,000 لون کی رقم 2 سال میں بینک کو واپس کروانی ہوگی. اسی پر ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان. بہت شکریہ آپ کے وقت دینے کے لیے. سڑک پر پھرتے شخص کو کہا گیا کہ آؤ تمہیں انصاف دیں گے. اس ملک کے ساتھ ظلم کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کا سولر پینل فائنینسنگ اسکیم کے اجلاس سے خطاب. بولے ہم نے IMF کو واپس بھیج دیا تھا، بعد میں کون لایا تھا سب کو پتا ہے. ملک کے ساتھ یہ اچھا سلوک نہیں، فیصلے دینے والوں کو اب بھی سوچنا ہوگا. بجلی کا بل ہر ایک کے لیے مصیبت بن چکا ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، صدر مسلم لیگ نون نواز شریف کی خصوصی شرکت. وہ کہتے ہیں کہ سڑک پر پھرتے شخص کو کہا گیا آؤ ہم تمہیں انصاف دیں گے. میں پوچھتا ہوں اس ملک کے ساتھ ظلم کی ضرورت کیا ہے؟ فیصلے دینے والوں کو اب بھی سوچنا ہوگا. عوام کی پرواہ کریں، ریلیف کے لیے جو بھی کرنا پڑتا ہے کریں. بجلی کا بل ہر ایک کے لیے مصیبت بن چکا، اسے کوئی بھی ادا نہیں کر سکتا. ہم نے اپنے دور میں لوڈ شیڈنگ ختم کی اور بجلی کا نرخ بھی کنٹرول میں رکھا. اجلاس میں مریم نواز نے کہا کہ آٹا اور بجلی کے نرخ لوگوں کو بری طرح متاثر کرتے ہیں. عوام کو ریلیف دینے کے لیے جو کچھ کرنا پڑا ضرور کریں گے. چاہتی ہوں کہ ہر شہری کو بجلی کے بل میں ریلیف ملے. سولر پینل فائنینسنگ اسکیم کا دائرہ کار بتدریج بڑھائیں گے. اجلاس میں بتایا گیا کہ سولر پینل اسکیم جائزہ لے کر 14 اگست سے لانچ کر دی جائے گی. PITB کی قراردادی کے بعد کامیاب صارفین کو SMS کے ذریعے آگاہ کیا جائے گا. پہلے فیز میں 1 لاکھ سے زائد صارفین کو قراردادی کے ذریعے سولر پینل دیے جائیں گے. بجلی چوری، 1 سے زائد میٹر خراب یا ٹیمپرڈ میٹر اور ناہندہ صارفین سولر اسکیم کے اہل نہیں ہوں گے. پنجاب کابینہ میں توسیع پر غور. رانا اقبال، منشا اللہ بٹ، سلطان حیدر کو پنجاب کابینہ میں شامل کیے جانے کا امکان ہے. علی خان کو بھی کابینہ میں شامل کرنے پر غور. ذرائع کے مطابق کچھ افراد سے وزیر اعلیٰ پنجاب کی ملاقات ہو چکی ہے. مریم نواز نواز شریف سے مشاورت کے بعد کابینہ میں توسیع کریں گی.
पंजाब काबीना में 4 से 5 अफराद को शामिल किए जाने पर गौर किया जा रहा है। जनूबी पंजाब से 2 अफराद को काबीना में शामिल किए जाने का इम्कान है। राना इकबाल मंशौला बट सुल्तान हैदर अली खान को भी काबीना में शामिल किया जा सकता है। इस हवाले से कुछ अफराद से वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की मुलाकात भी हो चुकी है। मरियम नवाज पार्टी सदर मियां नवाज शरीफ से मुशावरत के बाद काबीना में तोसी करेंगी। पंजाब हुकूमत ने 28 पार्लिमानी सेक्रेटरीज तैनात करने का फैसला भी किया है। कुछ नाराज अरकान को पार्लिमानी सेक्रेटरीज बनाया जाएगा ताकि पार्टी इख्तिलाफात खत्म हो सके। हुकूमती ज़राए के मुताबिक पार्लिमानी सेक्रेटरीज की फहरिस्त तैयार करके वज़ीर आला पंजाब को पेश कर दी गई है। ज़राए का कहना है कि नाराज अरकान को पार्लिमानी सेक्रेटरीज बनाया जाएगा ताकि पार्टी इख्तिलाफात खत्म हो सके। उन्हें अहम महकमों की जिम्मेदारी दी जाएगी। कोई हुकूमत पीटीआई पर पाबंदी नहीं लगा सकती। क्या मरियम नवाज ये समझती हैं कि अवाम की हुकूमत है? जल्द महंगाई के खिलाफ और बानी पीटीआई की रिहाई के लिए सड़कों पर होंगे। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भट्ट की लाहौर हाई कोर्ट में प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, हुक्मरानों को कहना चाहता हूं कि आपके दिन पूरे हो चुके हैं। आपके दिलों में अडयाला जेल में बैठे कैदी नंबर 804 का खौफ है। मुल्क में जो कुछ हो रहा है इसकी जिम्मेदार मौजूदा हुकूमत है। पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर अहमद खान और सदर इंसाफ लॉयर्स फोरम पंजाब चौधरी जुबैर कसाना ने लाहौर हाई कोर्ट में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अहमद खान ने कहा, हुक्मरानों को कहना चाहता हूं कि आपके दिन पूरे हो चुके हैं। आपके दिलों में अडयाला जेल में बैठे कैदी नंबर 804 का खौफ है। मुल्क में जो कुछ हो रहा है इसकी जिम्मेदार मौजूदा हुकूमत है। आपके दिन गिने जा चुके हैं बिकॉज आप हमारे ऊपर मुसल्लत किए गए हैं। आपको अवाम ने वोट नहीं दिया, अवाम का वोट चोरी हुआ है। ये इनके अंदर का खौफ है। जो अडयाला जेल में कैदी 804 बैठे उसका खौफ है। आज जो बहरान है इस मुल्क में, आज मुल्क जिस नहज पे पहुंच चुका है उसकी जिम्मेदार इस वक्त की सो कॉल्ड गवर्नमेंट है। चौधरी जुबैर कसाना ने कहा, चीफ जस्टिस ने मुतनाज़ा जुडिशल कमीशन का इजलास मुनक्किद किया। चीफ जस्टिस अपनी रिटायरमेंट से कबल रिटायर्ड जजेस को सुप्रीम कोर्ट में लाना चाहते हैं। ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने एक मुतनाज़ा जुडिशल कमीशन का जो इजलास कंडक्ट किया और उसकी रोशनी में जिस तरीके से रिटायर्ड जजेस को अपनी रिटायरमेंट से महज 1-1.5 माह कबल वो किसी न किसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट में लाकर बिठाना चाहते हैं, वो अमल सरासर बदनीयती पर मबनी है। पीटीआई रहनुमाओं का कहना था कि इस्लामाबाद और लाहौर में बानी पीटीआई की रिहाई के लिए जलसे करेंगे। बानी पीटीआई अपनी ज़ात नहीं मुल्क के हवाले से बात करते हैं। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच का कहना है कि 26 जुलाई को इस्लामाबाद धरने की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। जमात इस्लामी अवाम को IMF के ग़ुलामों से निजात दिलाएगी। लियाकत बलोच का मंसूरा में इजलास के दौरान कहना था कि जमात इस्लामी अवाम को महंगी बिजली और पेट्रोल के अजाब से बचाने की जिदोजहद कर रही है। हम IPPs के जालिम सरपरस्तों से मुल्क व मिल्लत को निजात दिलाएंगे। मुल्क में फौजी ऑपरेशन नहीं, अवामी ऑपरेशन दहशत गर्दों का खात्मा करेगा। इजलास में सेक्रेटरी जनरल अमीर उल अजीम डॉक्टर फरीद अहमद पराशा, नज़ीर अहमद जंजुआ, मजहर सिद्दीकी, रशीद अहमद, सैयद लतीफ़ुर रहमान शाह बशारत, फरहान शौकत हंजरा भी शरीक हुए। पुलिस खुद को खतरे में डालकर दूसरों की हिफाजत करती है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि पुलिस की हिफाजत के लिए तमाम तर वसाइल फराहम करेंगे। आने वाले दिनों में लॉ एंड ऑर्डर की बेहतरी के लिए फुल प्रूफ इंतजामात करेंगे। वेरी गुड एंड वेल डन। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की पंजाब पुलिस के अफसरों और जवानों की तारीफ। मरियम नवाज की वज़रा कैबिनेट कमेटी बराए लॉ एंड ऑर्डर, कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स, RPOs और DPOs से वीडियो लिंक मीटिंग। IG, होम सेक्रेटरी और दीगर अफसरान भी वीडियो लिंक मीटिंग में शरीक थे। वज़ीर आला मरियम नवाज की मुहर्रम उल हराम में सिक्योरिटी इंतजामात की तारीफ। अज़ादारों के लिए सबील ऑन व्हील को भी बेहद सराहा। पहली बार हुकूमती सतह पर न्याज की फराहमी को काबिल तहसीन करार दिया। मरियम नवाज ने कहा कि मेरी टीम ने उम्दा इंतजामात करके मेरा सर फख्र से बुलंद किया। मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस को बंद किए बगैर सिक्योरिटी इंतजाम बड़ी कामयाबी से मुकम्मल किए गए। आशूरा मुहर्रम के दौरान अदारों के इश्तराक कार का बेहतरीन मुजाहरा देखने को मिला। सेनेटर परवेज रशीद, सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब, वाइस वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी और दीगर हुकाम मौके पर मौजूद थे। राहत बेकरी के बाहर जलाओ घिराव का मुकदमा इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने फवाद चौधरी, हाफिज फरत अब्बास समेत दीगर की अबूरी जमानतों पर 7 अगस्त तक की तौसीह कर दी है। अदालत ने तफ्तीशी अफसर को रिकॉर्ड पेश करने का आखिरी मौका दे दिया।
लाहौर में 9 मई को राहत बेकरी के बाहर जलाओ घिराव का मामला इंसदाद दहशत गर्दी की खुसूसी अदालत के जज खालिद अरशद ने साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी, रहनुमा PTI हाफिज फरहत अब्बास समेत दीगर की अबूरी जमानतों पर समाअत की। तफ्तीशी ऑफिसर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मुहर्रम की ड्यूटी के बायस मुकदमे की तफ्तीश नहीं कर सका। जज खालिद अरशद ने कहा कि अगर आइंदा समाअत पर तफ्तीश मुकम्मल न हुई तो फैसला कर देंगे। अदालत ने तमाम मुलजिमान की अबूरी जमानतों पर समाअत 7 अगस्त तक मुलतवी कर दी है। समाअत के बाद लाहौर न्यूज से गुफ्तगू में फवाद चौधरी ने कहा कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को तब्दील न करने का चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का फैसला बड़ा अच्छा है। इलेक्शन कमीशन का मखसूस नशिस्तों के फैसले पर रिव्यू दायर न करने का फैसला भी बेहतर है। मरियम नवाज को खतरा है कि फॉर्म 45 खुले तो उनकी अपनी सीट जा सकती है। एक तासुर ये भी है कि जजेस को डराने के लिए मार्शल लॉ की बातें हो रही हैं। फवाद चौधरी का मजीद कहना था कि सियासी केसेस रिटायर्ड जजेस के पास लगाना मुनासिब नहीं, हाजिर सर्विस जजेस को ही ये केस सुनने चाहिए। कैमरामैन अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज। रिटायर्ड जजेस को इलेक्शन ट्राइब्यूनल में तैनात करने का मामला लाहौर हाई कोर्ट के इलेक्शन तरमीमी एक्ट के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर समाअत। अदालत ने अटॉर्नी जनरल और इलेक्शन कमीशन को जवाब जमा कराने का हुक्म दे दिया है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने इलेक्शन तरमीमी एक्ट के खिलाफ दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। तहरीरी हुक्मनामे में कहा गया है कि दरख्वास्त में अहम नकात उठाए गए हैं। अटॉर्नी जनरल और इलेक्शन कमीशन आइंदा समाअत पर तहरीरी जवाब जमा कराएं। शहरी मुनीर हुसैन ने दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि एक सियासी जमात को टारगेट करने के लिए तरमीमी एक्ट मंजूर किया गया। अदालत इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2024 को गैर कानूनी करार दे।